गल के है जी किस्सू है एक कि पुराना दौर की गल है। बादशाह सलामत एक ने जड़ा है ना बाग बढ़ाए मुझ छोड़ो खूबसूरत। वज़ीर ने कहे जी जा गए बाग बढ़ाओ। खैर वज़ीर ने बाग बढ़ाए। कुछ अरसा बाद जड़ा है ना बादशाह सलामत गया मायनो करने वास्ते। उन्हें रेजी कितनो सोहनो बाग बूटा फुल लगा भी सोहना सोहना जड़ा है ना बड़ो दिल उसको बाग बाग वो बड़ो खुश हुआ। बादशाह ने अपना वज़ीर ना जड़ा है ना तारीफ़ की तें बहुत सोहनो कियो। खैर बादशाह टुरा तो मायना करता करता अचानक उसका जहन में गल एक आई। उसने कि यार इस वक्त ये जड़ी है ना ये सारी जड़ी चीज़ बाग में मौजूद हैं कि ये तो होने को हक अदा कर रही हैं। खैर ये सोच है बादशाह सलामत जड़ा है ना थोड़ी हंसे। हंस का उसने आम का बूटा ना जड़ा है ना आम बूटा ना सवाल पूछे सब तो पहला कि आम के बूटा तू इत करा तेरो की फ़ायदो है। आम को बूटो जड़ा है ना बड़ो इत्मीनान नाल उसने बड़ा एतमाद नाल जवाब दितो कि हुजूर जिस वेले गरठ को मौसम आवे तो मेरी डालियाँ पुरों वे सोहना सोहना लजीज आम थारी खिदमत पे पेश किया जाए तो तद हम अपना मेज़माना ना अपना दोस्ता ना भी वो भेजो तो वे मेरी शाखा पर जड़े है ना वे आम उगे। बादशाह ने आम को जायको महसूस कियो कहनो बिलाशुबा तेरो फल बड़ो शानदार है तें इस बाग में होने को हक अदा कर सके। खैर बादशाह थोड़ा आगे बदे अगर बरगद का बूटो थो। उसने बरगद का बूटा ने कि बरगद का बूटिया ना तेरो कोई फल है ना कोई तेरो की फ़ायदो है। इत जड़ो बुढ़ो जो बरगद को बूटो थो उसने सुकून नाल के हजूर सुबह सुबह जड़ी है ना तम चिड़िया की जड़ी है ना आवाज़ सुनो जिस नाल थारी आँख खुले उनका जड़ा आलना है तो वे मेरा ही डालियाँ पर है ना उनका हूँ बच्चों का ख्याल रखूँ उन परिंदा का खुराक को ख्याल रखूँ तो इस वास्ते बादशाह सलामत कहना बिल्कुल ठीक है जी बिलाशुबा तेरो होना जायज़ है। अगर लंगे जी बादशाह सलामत ने रे माल्टा को बूटो माल्टा का बूटा ना पूछे यही गल कि तेरो इस बाग में होने को क्या फ़ायदो है। माल्टा को बूटो भी ऐसे ऐसा कहना ज़िले लाई मेरा फल तो तुम खाओ ही खाओ लेकिन जिस वक्त आड़ की तोप तप है उस वेला चोखर बकरी आ गए मेरे छां हेठ बैसे तो उन्होंने जड़ा ना गरठ तू महफूज रखूँ उन्हें ठंड दी। उसने मैं बादशाह सलामत उसने शाबाश दी थी तो शाबाश दे के कहा दर नज़र पई तो कहा ना पूछे तेरो की फ़ायदो है। कहा ने कि वो हजूर कोई ज़्यादा फ़ायदो तो नहीं लेकिन जड़े थारा घोड़ा जड़ी खुराक है उस सब में नहीं अपनी जान कुर्बान करनी पे। बादशाह ने कि बिलाशुबा तें अपना होना हक अदा कियो। इतना में कहा का अंदर एक निक्को जो डेजी को फूल थो निक्का जो पीला पीला फूल नहीं होता उस पर नज़र पई। वो बेचारा जो है ना जिसने क्लास पे जड़ा है ना मास्टर साहब भी नज़र पै जाए नलायक या बचा हुए पिछली डिस्कम पर चुप कर बुना हो गए छप जाए इस तरह वो बेचारे जो है ना छप तो लुक तो कि कितना मेरा को बादशाह सलामत ना पूछ लें कि तेरो की मकसद है तू क्यों है तय। अचानक बादशाह सलामत जहन में चलो कोई का थोड़ी बहुत हंसी मजाक हो जाए उस फुल दर मुखातब हुआ तो फुल ना कि वो फुल बड़ो जो है ना डरे से में जी गुमसुम चुप चुप जी बैठो भी और यूँ बादशाह सलामत ने पूछे दस तेरो की फ़ायदो है तू तो निको जो फुल है। और यूँ ही बादशाह सलामत की गल सुनी फुल बेचारो अपनी जगह डर गए और डर गए चुप हो गए बुना हो गए। फिर एक दफ़ा फिर पूछी बादशाह सलामत ने दस तेरो इस बाग ना के फ़ायदो है। और अगर वो जोड़ा है ना आस्ता आस्ता उसने सिर चाह गए डरे डरे बोले कि हजूर मेरो हूँ के फ़ायदो तमना दे सकूँ हूँ बोला किस काम आ सकूँ हूँ तो निक्को जी जो है ना फूलूँ ना मेरा जड़ी है ना हूँ किसी चोखर खाएं मेरा नाल ना मेरे ना कोई फल लगे ना हूँ थारा मजमाना अगर पेश किए जा सकूँ। लेकिन मैंने एक गल पतो है हर रोज़ सुबह सरगिया वेले जिस टाइम हूँ जड़ा है ना खिलूँ पूरी लगन नाल पूरा खलूस नाल पूरी ईमानदारी
پورا جذبہ پوری استقامت نال میرا ذہن میں ایک ہی گل ہے کہ ہوں جتنوں پیارو پھول بن سکو اتنوں پیارو بن گا دنیا نے دسوں گو. جڑی رنگ جڑی تازگی جڑی خوشبو جڑی رنائی اللہ نے میں دیتی ہے ہوں اسے بھی کوشش کروں کہ اسے بھی جو ہے نا جتنوں سونا بن گیا جتنوں خوش رہ سکوں اتنا ہی رہوں. بادشاہ دا ہے ہنسی مذاق کا موڈ بھی تھو. اس نے گل سنی تو گل اس نے بڑی لگ گئی اور اس نے کی ساری سوچ بادشاہ ہی بدل گئی. بادشاہ اس کو گیا اس نے بڑے کہنے لگو تیری اس گل نے میں بڑو جو ہے نا سبق حاصل ہوا ہے. ہوں بھی کوشش کروں گا جب تک زندہ ہوں پورا خلوص نال پوری ایمانداری نال ایک اچھا تو اچھو بادشاہ بن کے دسوں گو. ہم اپنا گھر بچ اپنا دفتر بچ اپنا ادارہ بچ اپنا سکول کالج بھی کتنا نہ کتنا موجود ہوا اور کسی دن ہم چپ کر بحث یہ سوچیں کہ ات بحث کے ات میری موجودگی اس ادارہ نہ اس جگہ نہ کی فائدہ دے رہی ہے کہ ہوں اس ہونے کو حق ادا کر رہی ہوں. یہ ایک گل ہے لیکن اس تو علاوہ ہم یہ سوچا نا کہ اس دنیا بھی ہم ایک بڑی کائنات اللہ رب العالمین کی. کسی دن اگر اس ذات نے پوچھ لیو کہ تینہیں کس کام واسطے بھیجے ہے تو اس دنیا میں کیا کرے لوگوں تیرو اس دنیا نہ فائدہ کی ہے تو بس دل پر ہاتھ رکھ کے انکساری نال عاجزی نال اللہ گیا کہنا یا اللہ ہوں ہر روز پوری ایمانداری نال پوری اخلاص نال پوری دل کی کوشش نال جتنا چنگو انسان بن سکوں اتنا چنگو انسان بننے کوشش کروں. جیڑی رنگ جیڑی صلاحیت جیڑی خوبصورتی تم نے میں دیتی ہیں اس پہ پوری ایمانداری نال اس اپنا کام کرنے کی کوشش کروں. ہیرو اج کل جڑا ہے نا اس ماحول بچ ان حالات بچ اس ہم جڑا ہے نا کہ سردی ہے گرمی ہے جس طرح مرضی حالات ہوئیں جڑا مرضی ہے مشکل حالات ہوئیں اپنا حصہ کو کام کرنا اور پوری ایمانداری اخلاص نال کرنا اور اس اپنی جڑی ناکامی اپنی پریشانی اپنی ساری چیز بھول گئے اس گل پر پورا عمل درآمد کرنا کہ ہاں جڑو کام میرا ذمہ لائے ہے اللہ نے ہوں اس کام نہ پوری طریقے نال ادا کر رہی ہوں. اپنی اس خوبصورتی پر توجہ دیو اور اس خوبصورتی نال اس نہ مزید خوبصورت بنانے کی نکھارنے سجانے کی کوشش کرو اور اتنا ہی پیارا اتنا ہی باصلاحیت اتنا ہی کامیاب انسان بنا دنیا میں دسو نا جتنا کامیاب جتنا خوشحال جتنا باوقار اللہ نے ہمیں بڑھا کے اس دنیا میں بھیجی ہے. یہ ایک طریقہ ہے نعمتوں کو شکر ادا کرنے کو اس کی بارگاہ بھی شکر ادا کرنے کو. یقین منو قدرت نے کہی چیز بغیر کسی مقصد تو بغیر کسی فائدہ تو نہیں پیدا کی. ہم نے ارنا ہے کہ ہم نے کس مقصد سے دنیا بھیجی ہے ہم کس طرح کی آسانی دے سکا.